बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। आज हफ्ता है और दो इंपॉर्टेंट चीज़ें आज होने जा रही हैं। एक तो इमरान खान की अडयाला जेल में समात होने जा रही है, ये साइफर के हवाले से एक तरह से ये पहली समात है। दूसरा, आज पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस होने जा रहे हैं। ये पार्टी इलेक्शंस किस तरह से होंगे और अकबर एस बाबर साहब क्या करने जा रहे हैं, इस पर थोड़ी बात करते हैं। इसके अलावा एक गौहर खान के पार्टी चेयरमैन बनने के बाद, ज़ाहिर है वो आज पार्टी चेयरमैन बन जाएंगे। पार्टी चेयरमैन बनने के बाद तरह तरह की जो कयासाइयाँ हैं वो हो रही हैं, मार्केट में मुख्तलिफ तरह की चीज़ें चल रही हैं। लेकिन एक चीज़ तो बहुत ही फ़नी मेरी नज़र से गुजरी है और बहुत संजीदा लोग भी इस तरह के तबसरे कर रहे हैं, यानी बहुत संजीदा से मुराद है बहुत सीनियर जर्नलिस्ट जो हैं वो भी इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं जिसको देख के या पढ़ के हंसी आती है। तो ज़रा उस पर भी थोड़ी सी बात करते हैं। और इसके अलावा दो तीन चीज़ें जो है वो मैं आपके साथ और शेयर करना चाहता हूं, जिसमें से एक जुनेद अकबर ख़ान जो हैं उनके कुछ बहुत ही क्या कहना चाहिए कि हैरान कुन बयानात हैं कि किस तरह से लोग पीटीआई के साथ भी खड़े हैं। कुछ मजबूरी में पार्टियां छोड़ रहे हैं लेकिन कुछ साथ भी खड़े हैं। तो ये इन तमाम चीज़ों पे बात करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि आज जो साइफर केस की समात होने जा रही है अडयाला जेल में, ये जुडिशल कॉम्प्लेक्स में होने वाली उस समात में जिसमें कि जज अबुल हसनात जुल्कुरनैन ने ये फैसला दिया था कि जेल में समात होगी लेकिन ओपन होगी। और ये फैसला भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस फैसले के बाद आया था जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले में मियां गुल हसन औरंगजेब साहब ने और जस्टिस सुमन रिफत साहिबा ने ये फैसला दिया था कि जेल में समात तो हो सकती है लेकिन ओपन हेयरिंग होगी और तकाज़ों के मुताबिक होगी। तो उस पर फिर जुडिशल कॉम्प्लेक्स में होने वाली समात में ये फैसला आया था कि ठीक है, ओपन ट्रायल होगा लेकिन होगा जेल के अंदर ही। तो अब उस सिलसिले की पहली समात होने जा रही है जिसमें आज कुछ सहाफ़ी मुंतखब, ज़ाहिर है जिन लोगों के नाम दिए गए वो लोग इस वक्त अडयाला जेल पहुंचे हुए हैं। अब से कुछ देर पहले मैं देख रहा था साकिब बशीर साहब और बाकी चंद लोग जो हैं वो जेल के बाहर मौजूद थे और वो एंट्री का इंतज़ार कर रहे थे। तो आज जेल के अंदर समात इन सहाफ़ियों के सामने होगी। कुछ वकला भी मौजूद होंगे, शायद कुछ इमरान खान की फैमिली के लोग भी मौजूद होंगे। इनके सामने ये समात होने जा रही है। ये साइफर की इसलिए पहली समात करार दी जा सकती है क्योंकि इससे पहले जो समातें हुई हैं वो कलअदम करार दे दी गई हैं। जो फ़र्द जुर्म आयद हुआ है इमरान खान के ऊपर वो भी कलअदम करार दे दिया गया है। तो अब नए सिरे से समात होगी, नए सिरे से फ़र्द जुर्म आयद होगी और नए सिरे से केस आगे बढ़ेगा। लेकिन जिस तरह से इंतज़ामिया को जल्दी थी कि नवाज शरीफ जल्द से जल्द बरी हो जाए, ऐसे ही इंतज़ामिया को इस बात की भी जल्दी है कि इमरान खान जल्द से जल्द कॉन्विक्ट हो जाए। तो नवाज शरीफ तो जल्द से जल्द बरी हो गया है, इमरान खान जल्द से जल्द कॉन्विक्ट होता है या नहीं ये जो है वो हमें पता चल जाएगा। उम्मीद ज़्यादा ऐसी बात किया कि इमरान खान को बहरहाल कॉन्विक्ट कर दिया जाएगा ताकि वो इलेक्शन में हिस्सा न ले सकें। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए ही, भांपते हुए ही इमरान खान ने पार्टी का चेयरमैन गौहर खान को बनाने का फैसला किया। अब गौहर खान आज इंट्रा पार्टी इलेक्शन में चेयरमैन बन जाएंगे। अब आज पार्टी के मरकज़ी सेक्रेटेरिएट में क्या होने जा रहा है, मेरी इत्तला ये है कि इलेक्शंस बिला मुकाबला हो जाएंगे। यानी चेयरमैन गौहर खान के मुकाबले में, नामजद चेयरमैन गौहर खान के मुकाबले में कोई और जो है वो उम्मीदवार खड़ा नहीं होगा। इसी तरह से सेक्रेटरी जनरल के उम्मीदवार जो हैं वो भी बिला मुकाबला मुंतखब हो जाएंगे। तो ये बिला मुकाबला एक इंतखाब होगा जिसमें से ज़ाहिर है इस तरह के हालात नहीं है, न इस तरह का वक्त है कि पूरी पार्टी को मुतहरिक किया जा सके। तो एक मुझे लगता है कि एक रस्म निभाई जाएगी और उसके लिए जो है वो आज की तारीख रखी गई है। इसके लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी मुकर्रर किए गए हैं, वो जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं वो भी फाइल किए गए थे। लेकिन कल बड़ी हैरानकुन चीज़ हुई, ये तस्वीर आपकी नज़र से गुजरी होगी और वीडियो भी, कि अकबर एस बाबर जो हैं, बल्कि ख़बर चलवाई गई कि अकबर एस बाबर पीटीआई के मरकज़ी सेक्रेटेरिएट पहुँचे हैं और कारकुनों ने उनका इस्तकबाल किया है। सुबहान अल्लाह। यानी आप ये सोचें कि पीटीआई के कारकुन इमरान खान के अलावा किसी को कुछ समझते नहीं हैं। यही इल्ज़ाम है ना पीटीआई के कारकुनों पे कि जी वो खान के अलावा कुछ किसी को देखते नहीं है, खान के अलावा किसी ऑप्शन की तरफ नहीं जाते। पीटीआई के कारकुन जो हैं वो इमरान खान के इश्क में मुब्तला हैं। तो कैसे मुमकिन है कि वो उस अकबर एस बाबर का इस्तकबाल करेंगे जिस अकबर एस बाबर को एक दिहाई हो गई इमरान खान के ऊपर मुख्तलिफ तरह के इल्ज़ाम लगाते हुए, पार्टी को मुश्किलात में डालते हुए, बगावत किए हुए एक दिहाई हो गई। वो अकबर एस बाबर जिनको पार्टी ने तो निकाल दिया, लेकिन अकबर एस बाबर कहते हैं कि नहीं, मैं नहीं निकला और मैं पार्टी का हिस्सा हूँ। वो अकबर एस बाबर कल आकर मांग रहे थे कि मुझे नॉमिनेशन पेपर दिए जाए, मैंने चेयरमैन का इलेक्शन लड़ना है।
تو اکبر ایس بابر کا کیا پارٹی کارکنوں نے استقبال کریں گے؟ خبر یہ چلائی گئی کہ پارٹی کارکنوں نے ان کا استقبال کیا. تو صاف نظر آتا ہے کہ وہ 2-4 ان کے اپنے لائے ہوئے لوگ تھے یا مینیج کیے ہوئے لوگ تھے جنہوں نے اکبر ایس بابر کا استقبال کیا, اور وہ بھی الیکشن لڑنے کی خواہش کا اظہار انہوں نے کیا. پارٹی کے سیکریٹریٹ سے آگے انہوں نے نومینیشن پیپرز مانگے تو ان کو بتایا گیا کہ وہ نومینیشن پیپرز تو آن لائن دستیاب ہے, وہاں سے آپ حاصل کر لیں. اب یہ آج کا انتخاب جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے, یہ جو بلا مقابلہ ہونے جا رہا ہے, اس میں ایسا لگتا ہے کہ اکبر ایس بابر اپنا کوئی نہ کوئی ضرور رول ادا کرنا چاہیں گے, اور اکبر ایس بابر جو ہیں وہ کوئی نہ کوئی ایسی اس کو چیلنج ضرور کریں گے. شاید ایسا لگتا ہے کہ وہ دوبارہ الیکشن کمیشن میں جا کے اس کو چیلنج کریں گے, جی الیکشن صحیح نہیں ہوا, یہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوا اور اس الیکشن کو ٹھیک کیا جائے. تو اکبر ایس بابر کے ارادے کیا ہیں, کل انہوں نے کچھ اظہار کیا ہے اپنے ارادوں کا سیکریٹریٹ آ کر. اب مجھے لگتا ہے کہ آج کا یہ الیکشن جو کہ ویسے بہت سموتھ ہونا تھا, لیکن اکبر ایس بابر کے عزائم کی وجہ سے شاید وہ اتنا سموتھ نہ رہے, یا آج کا سموتھ ہو جائے تو اس کو بعد میں بعد ازاں الیکشن کمیشن میں چیلنج کر دیا جائے. بہرحال کوئی نہ کوئی کھچڑی پک ضرور رہی ہے الیکشن کمیشن میں پکانے کے لیے یا الیکشن کمیشن میں کھلانے کے لیے, تو یہ اکبر ایس بابر صاحب کر رہے ہیں. اچھا, اب بیرسٹر گور صاحب جب چیئرمین بننے جا رہے ہیں تو مختلف طرح کی قیاس سرائیاں ہو رہی ہیں, لیکن سب سے دلچسپ قیاس سرائی جو ہے وہ میری نظر سے گزری ہے. یہ 24 چینل کے اوپر ایک ویلاگ میں دیکھ رہا تھا. یہ احمد منصور صاحب ہیں, یہ بہت سینئر جرنلسٹ ہیں. احمد منصور صاحب ایک زمانے سے ISPR کی بیٹ کور کرتے ہیں اور ایکسپریس نیوز کے ساتھ ان کا ایک زمانے تک تعلق رہا ہے. شاید ابھی 24 پہ میں ان کا ویلاگ دیکھ رہا ہوں تو شاید انہوں نے 24 جوائن کر لیا ہو, میں اپڈیٹڈ نہیں ہوں. لیکن احمد منصور صاحب نے اپنی تھمبنیل پہ لکھا ہے کہ تحریک انصاف کا سودا ہو گیا, پارٹی کس نے کس کو بیچی, اڈیالہ جیل میں 10 ارب کی ڈیل, احمد منصور کے چونکا دینے والی معلومات. اب یہ میں نے ویلاگ سنا, ظاہر ہے کہ یہ کیسے ڈیل ہوئی ہے, کس کی ڈیل ہوئی ہے اور کیا معاملہ ہے. تو اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ جی ایک سٹوری چل رہی ہے مارکیٹ میں, اور وہ کہہ رہے ہیں احمد منصور صاحب کہ وہ اس سے کنونسڈ نظر آتے ہیں, یا وہ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ یقین کیا جا سکتا ہے. اور وہ سٹوری یہ بتاتے ہیں کہ جی گوہر خان جو ہے, یہ گوہر خان دراصل آدمی ہے آصف زرداری کا, اور پلانٹ کیا گیا ہے PTI میں, اور گوہر خان کو PTI میں آصف زرداری نے تھپکی دے کر بھیجا کہ جا بیٹا جا کے پارٹی پہ قبضہ کر لے. اور گوہر خان نے پارٹی پہ میں چیئرمین بننے کے لیے عمران خان کو 10 ارب کی آفر کی, جو کہ زرداری صاحب نے ادا کیا. آصف زرداری نے وہ 10 ارب روپے ادا کیے, گوہر خان نے وہ ڈیل کر لی ہے عمران خان سے, اور عمران خان کی یہ جو ڈیل ہے 10 ارب روپے کی ادا ہوگی بشرا بی بی کو اور ان کی دوست فرا گوگی کو. یہ 10 ارب روپے ادا ہوں گے اور پارٹی پر قبضہ ہو جائے گا, اور پارٹی ہمیشہ کے لیے گوہر خان کے پاس آ جائے گی. دراصل اس پارٹی پہ راج کریں گے آصف زرداری. تو آپ دیکھیں کہ کتنی مزیدار کہانی ہے. تو یہ کہانی یعنی گویا گوہر خان جب پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی تھی تو ان کو تب پتہ تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ عمران خان ڈسکوالیفائی ہوں گے, ایک وقت آئے گا کہ عمران خان الیکشن کمیشن ان کی پارٹی میں الیکشن لڑنے پر پابندی لگائے گا, یا ان کو لگے گا کہ پابندی لگ سکتی ہے, یا نشان کا مسئلہ ہو سکتا ہے. تو ایسے میں پھر عمران خان کو چیئرمین کی ضرورت پڑے گی. تو گوہر خان کو آج سے کوئی 1-2 سال پہلے پلانٹ کر دیا گیا تھا کہ جاؤ بیٹا وقت آئے گا کہ تمہاری ضرورت پڑے گی, اور گوہر خان آج وہ اپنی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں. اور عمران خان نے 10 ارب روپے کے عوض پارٹی جو ہے وہ بیچ دی ہے گوہر خان کو. تو یار کوئی کرنے والی بات تو بندہ کرے نا, جو بات کوئی دل کو بھی لگتی ہو, یا کوئی خیر دل کو لگنا تو بہت دور کی بات ہے. یہ تو ایک میں تو اس کو ایک لطیفہ ہی کہوں گا کہ جو لوگ یہ بات کریں. اچھا, اس میں ایک اور کڑی بھی ملائی گئی, اور کڑی یہ ملائی گئی ہے کہ آصف زرداری چونکہ حامد میر کے بہت قریب ہیں, اور حامد میر جو ہیں وہ ان کے پروڈیوسر نے پہلی مرتبہ گوہر خان کو اپنے شو میں بلایا تھا. تو حامد میر کا پروڈیوسر جو ہیں وہ مردان سے ہیں, اور انہوں نے گوہر خان کو متعارف کرایا اور ہیرو بنایا, یا ٹی وی پہ متعارف کرا دیا, اور اس سے وہ جانے پہچانے لگے. تو حامد میر کا پروڈیوسر حامد میر آصف زرداری, یہ ٹرائکا بنتا ہے, اور اس کے ساتھ اگر آپ ملا کے دیکھیں تو گوہر خان بل کی سٹوری بالکل سچ معلوم ہوتی ہے. تو یہ کہا گیا ہے. تو اس طرح کی بھی مارکیٹ میں چیزیں گردش کر رہی ہیں. تو آپ سنتے جائیں, ابھی اور بہت ساری چیزیں آئیں گی. تو گوہر خان جو ہے وہ اب بیسیکلی پارٹی کو خرید کے آصف زرداری کی جھولی میں ڈالنے والے ہیں. یہ ہے نئی کہانی جو بیرسٹر گوہر خان کے حوالے سے ہمارے سامنے آئی ہے. اب آپ کا جی چاہے اس پہ یقین کر لیں, آپ کا جی چاہے اس پہ یقین نہ کریں, دیکھیے آپ پر ہے. اچھا جناب, جہاں ایک طرف بہت کرٹیسائز کیا جا رہا ہے ان تحریک انصاف کے لوگوں کو
जिन्होंने मजबूरी में पार्टी छोड़ दी। और क्रिटिसाइज कौन कर रहा है? नून लीग के लोग कर रहे हैं, बाकी लोग कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी कर रही है। क्या क्या कह रहे हैं? वो कहते हैं कि जी देखो ये कितने हल्के निकले हैं, हम पे मुश्किल वक्त आया था तो हम खड़े रहे थे, हमने जेलें काटी, एहसान इकबाल जेल गए, राना सनाउल्लाह जेल गए, साद रफीक जेल गए, सब जेल गए, लेकिन पार्टी के साथ खड़े रहे। तो ये कितने हल्के बंदे हैं कि ये जेल जाते हैं तो फ़ौरन पार्टी चेंज कर लेते हैं, ये ताना दिया जा रहा है। लेकिन अगर ऐसे लोगों को ताना दिया जा रहा है कि जिन्होंने जल्दी पार्टी छोड़ दी, तो फिर ऐसे लोगों को सराहा भी तो जाना चाहिए कि जिन्होंने पार्टी में खड़े होकर भी पार्टी नहीं छोड़ी, और बल्कि जेल जाकर भी पार्टी नहीं छोड़ी, पार्टी के साथ खड़े रहे। और ये एक साहब हैं, साबिक एमएनए हैं, जुनेद अकबर ख़ान। ये जुनेद अकबर ख़ान जो हैं ये इनका ज़रा मैं आपको एक बयान सुनवाता हूँ। जुनेद अकबर ख़ान साहब जो हैं ये हथकड़ी लगी हुई है, ज़रा सुने क्या कह रहे हैं। 2014 में कुछ एमएनएज ने जो है 2014 में खान ने जो है अमेरिका के इस्तीफा दे दे, और खान ने कहा कि कीपी हाउस जमा हो जाए, तो मैं सबसे पहले गया था और कीवी में फिक्र चला था कि जुनेद गैर हाज़िर है, क्योंकि मैं 1 घंटे टाइम से पहले गया था कि खान के जहन में ये ना है कि जुनेद सियासत जो है वो इक़्तिदार के लिए कर ले, पार्लियामेंट की कर ले। मैं कसमिया कहता हूँ कि मेरी वालिदा ने मुझे कॉल की कि हमें शर्मिंदा न करे। अभी जो 20 बंदे जो है जिसने पार्टी छोड़ी, इसके एक एमएनए के 2 बेटे मेरे बच्चे के साथ थे, और वो कह रहे थे कि लोग उस पे हंसते हैं लोग। और मेरे 6 जुमात का बच्चा कह रहा था, अपनी वालिदा से कह रहा था कि अगर मेरी बाप इस तरह की हरकत करते तो मैं खुदकशी करता। 6 बजे हमने मेरी ऐसी माँ है, मेरी ऐसी औरत है। मैं पाकिस्तान की तमाम बहनों भाइयों से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर ये मेरे साथ पहले भी तशद्दुद किया, ज्यादती की, दोबारा करेंगे, जीर में करेंगे, स्वात में करेंगे। सब ने 2-2 रकात नफल पढ़ने हैं मेरे लिए, और इस बात के लिए पढ़ने कि जुनेद पर अगर कभी टूट जाए, जुनेद ब्लैकमेल हो जाए, तो अल्लाह ताला जुनेद को जिंदा जो है जेल से न लेके आए। अल्लाह पाक करे अगर मैं बेगैरती करूं खान से, अगर मैं खान को छोड़ूं, तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे लिए दुआ करे कि मैं जिंदा वापस आ सके। मैं आपको बताऊं, जब इसी तरह वो कह रहे हैं कि मेरे दोस्त ने पार्टी छोड़ी तो उनके बच्चों ने कहा कि हम अपनी क्लास में मुंह नहीं दिखा सकते, लोग ताने देते हैं, छेड़ते हैं बच्चे, यानी सोसाइटी में हालात ही हो गए हैं। और दूसरा वो कहते हैं कि जी मेरे बच्चे ने कहा कि अगर मेरे बाप ने ऐसा किया होता तो मैं खुदकुशी कर लेता, 6ठी क्लास में पढ़ता बच्चा। तीसरी बात वो कह रहे हैं कि मेरी वालदा ने कहा कि मुझे शर्मिंदा ना करना। चौथी बात वो कह रहे हैं कि मैं जेल गया हूँ तो दुआ करो मुझ पर तशद्दुद हो, मैं मर जाऊँ, मैं पार्टी ना छोड़ूँ। और ये हथकड़ी लगी हुई है जब वो ये बातें कर रहे हैं। और इसी तरह से उन्होंने एक और बयान भी दिया है इसी मौके पर, ज़रा ये भी सुन लें। मैं आपको सबको ख़बरदार करना चाहता हूँ, जो सरकारी पार्टी है जिसको आशीर्वाद हासिल है, जो डीसी और डीपीओज और पुलिस अफसरान तब्दील करते हैं, जिसकी फरमाइश पे FIR होती है, आप 9 FIR आपने काटी, मुझ पे 9 FIR करे। आप हिम्मत करें, आप FIR काटे, मैं इसको इंशाल्लाह मैं उसका सामना करूंगा, और आपकी FIR पे भी मैं तुकता हूँ, आप पे भी मैं तुकता हूँ। और इंशाल्लाह ये गलतफहमी में कोई न रहे कि जुनेद अकबर खान को छोड़ेगा। जुनेद अकबर जान देगा लेकिन खान को नहीं छोड़ेगा, ये याद रखें। खान मेरा लीडर नहीं है, खान मेरा इश्क है, खान मेरा सब कुछ है, खान मेरा जिद है। आप चाहे जो भी कर ले, और मैं मलाकन इंतजामा को भी कहता हूँ, उस दिन इंतज़ार करे कि अल्लाह ताला ने मुझे, अगर मैं टाइम पे आ गया हूँ, मैं देखता हूँ कि मुझे कौन रोकता है, मैं देखता हूँ, मैं जुलूस निकालूंगा। और एक वो कहते हैं कि खान मेरी ज़िद है और आप FIR करते जाएं, मैं आपकी FIRों को फेस करूंगा। और ये जो जुनेद अकबर ख़ान कह रहे हैं, मेरा ख्याल है कि अगर फ़ारूक हबीब जैसे लोग जो जल्दी पार्टी छोड़ गए और इमरान खान के ख़िलाफ़ बोलने लगे, अगर उन पर तनकीद खुद उनके सियासी मुखालिफ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि देखो कितने हल्के लोग निकले, खड़े नहीं हो सके पार्टी के साथ, तो वहाँ पर ऐसे लोगों की तारीफ़ भी बनती है और तारीफ़ भी करनी चाहिए कि देखो खड़े रहे हैं और छोड़ कर नहीं गए हैं।
اچھا ایک چیز شاہد خاقان عباسی کا بیان میری نظر سے گزرا ہے، وہ کہتے ہیں کہ الیکشن آ رہے ہیں، عمران خان سمیت تمام سیاسی کیسز پر اسٹے دے کر الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دی جائے، بعد میں کیسز چلاتے رہیں. لیکن ابھی اگر دیکھیں نا، فرض کیجئے کہ بعد میں وہ ان کے کیسز ختم ہو جاتے ہیں یا ثابت ہوتا ہے کہ نہیں ان پہ کیسز جرم ثابت نہیں ہو سکا، تو پھر ان کا ازالہ کون کرے گا کہ وہ الیکشن میں حصہ نہیں لے سکے. تو وہ سمجھتے ہیں کہ ایسی صورت میں اسٹے دے دیں اور مشروط اجازت دے دیں الیکشن میں حصہ لینے کی. ایک تصویر بہت ڈسکس ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جس میں سے آپ ڈھونڈیں کہ اپنے پرائم منسٹر کہاں کھڑے ہیں. یہ تصویر ہے اور لوگ سرکل لگا کے بتا رہے ہیں کہ آخری قطار میں آخری شخص جو کھڑا ہے وہ ہمارے پرائم منسٹر ہیں، اور ساتھ میں کمپیریزن کر رہے ہیں کہ جی عمران کے دیکھیے جو مودی ہے اس کو کہاں کھڑا کیا گیا اور اپنے پرائم منسٹر کو کہاں کھڑا کیا گیا. چلیں یہ کمپیریزن تو آپ کر ہی رہے ہیں، لیکن میرے نزدیک اس سے زیادہ امپورٹنٹ کمپیریزن جو ہے وہ یہ ہے جو کہ آئی ایم ایف کی ہیڈ جو ہیں انہوں نے 2 ٹویٹس کیے ہیں. ایک ٹویٹ انہوں نے مودی کے ساتھ کیا، اس میں لکھا ہے کہ ویری پلیز ٹو سی مائی فرینڈ، اور پھر مودی کو ٹیگ کیا ہوا ہے اور کہ کہا ہے کہ جی وی ایکسچینج ویوز آن ہاؤ ٹو کولیبریٹ ٹو ایکسلریٹ ایکشن ٹو ایڈریس کلائمیٹ چینجز. ہم کلائمیٹ چینج پہ بات کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ کیسے ہم مل کر جو ہے وہ دنیا کے اس چیلنج سے نمٹ سکتے ہیں. لیکن ساتھ ہی انہوں نے پاکستانی پرائم منسٹر کی ایک تصویر بھی ٹویٹ کی ہوئی ہے اور اس میں کہہ رہی ہیں میٹ ود پرائم منسٹر، اور اس میں لکھا ہوا تھا ویری پلیز ٹو سی مائی فرینڈ، اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ میٹ ود پرائم منسٹر انوار کاکڑ. اور پھر وہ کہہ رہی ہیں کہ وی ڈسکسڈ commendable progress made by the government to maintain economic stability and timely implementation of planned reforms. میں نے ذرا حساب کتاب کیا، سادہ لفظوں میں کہیں کہ میں نے حساب کتاب کیا ہاں بھائی کتنی امپلیمنٹیشن ہوئی ہے ہمارے پروگرام پہ، اس پر جو ہمارا چل رہا ہے اس پر کتنی کیا کارکردگی ہے آپ کی اور کس طرح سے اس پر امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے. تو یہ ہے 2 لوگوں کو ڈیل کرنے کا طریقہ. تو یہ اسٹیٹس کی بات ہوتی ہے کہ انڈیا کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے اور پاکستان کو کیسے ٹریٹ کیا جا رہا ہے. تو خدا حساب کتاب کرے ان تمام لوگوں کا جنہوں نے پاکستان کو اس نہج تک پہنچایا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.